Assalamu alaikum dear students, welcome to the course of Information System and Data Processing. This is Muhammad Fahim Khan, your course instructor. Today we are going to discuss about the basic information system and data processing. कि data processing और information system क्या हो सकते हैं, इसमें क्या चीज़ डिफरेंस होती है, क्योंकि आप सब जानते हैं कि डाटा प्रोसेसिंग के ऊपर बहुत वर्क हो रहा है. You guys are in now 8th semester. सो होपफुली कि आप डाटा और इन्फॉर्मेशन के बारे में ना हो रखते होंगे, काफ़ी टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में ना हो रखते होंगे डाटा से रिलेटेड. तो डाटा को किस तरह प्रोसेस करना है, डाटा को किस तरह कलेक्ट करना है, गैदर करने के मैकेनिज़म्स, उनको कलेक्ट करने के मैकेनिज़म्स, उनके ऊपर कुछ ना कुछ ऑपरेशन करने के मैकेनिज़्म, उनको मैनिपुलेट करना, उनको एनालाइज करना, दैट्स ऑल इन डाटा प्रोसेसिंग टेक्निक्स. अब ऑब्वियसली बात है, डाटा प्रोसेसिंग एक्सट्रैक्ट कहाँ से किया गया? डाटा माइनिंग से किया गया. डाटा माइनिंग आप सब जानते हैं कि डाटा माइनिंग क्या चीज़ है, किस हाई लेवल पे यूज़ हो रही है. जहाँ पर बिग डाटा या फिर डाटा साइंस का वर्ड यूज़ हो सकता है, वहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं? डाटा प्रोसेसिंग या फिर डाटा साइंस. आप अपने कंसेप्ट को थोड़ा पॉलिश करें, थोड़ा मेमोराइज़ करें, दोबारा बैक कंसेप्ट पे चलते हैं कि हम इनिशियली पढ़ा करते थे कि किस तरह हमारा एक कंप्यूटर है वो परफॉर्म कर रहा है डाटा के ऊपर, जो भी हमारे उसके ऊपर इंफॉर्मेशन मिल रही है. डाटा इनपुट की सूरत में रिसीव किया जाता है, उसके ऊपर कोई ना कोई प्रोसेस रन होता है, प्रोसेस रन होने के बाद हमें आउटपुट प्रोवाइड कर दी जाती है. जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है वो सबसे पहले कहाँ जाएगी? सब सिस्टम के अंदर जाएगी. सब सिस्टम में जाने के बाद उसके ऊपर डाटा को प्रोसेस किया जाएगा. वही प्रोसेस जो डाटा है वो डाटा कहीं ना कहीं बैक एंड पे स्टोर हो रहा होगा. ठीक है, स्टोर होने के बाद उससे रिलेटेड जो रिक्वायर्ड आउटपुट है वो प्रोवाइड कर दी जाती है. बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ के अंदर आपने देखे होंगे मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम बने हुए हैं, जिसे हम MIS डिपार्टमेंट भी कहते हैं. MIS डिपार्टमेंट बने हुए हैं, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम बने हुए हैं. तो ये कोर्स जो है कंप्लीट इंफॉर्मेशन सिस्टम एंड डाटा प्रोसेसिंग इसी बेस के ऊपर वर्क करेगा कि किस तरह स्टेप बाय स्टेप कम्युनिकेशन हम प्रोवाइड कर रहे हैं डाटा प्रोसेसिंग के अंदर, इंफॉर्मेशन सिस्टम के अंदर. अब डाटा प्रोसेसिंग को सबसे थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद इंफॉर्मेशन सिस्टम को या फिर मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम को थोड़ा सा डिस्कस करेंगे. डाटा प्रोसेसिंग आप जानते हैं कि अभी आपको मैंने बताया कि डाटा प्रोसेसिंग क्या चीज़ है, कि डाटा को कन्वर्ट करना डाटा प्रोसेसिंग में आ जाता है, डाटा को वैलिडेट करना डाटा प्रोसेसिंग में आ जाता है. इसी तरह डाटा की सॉर्टिंग, उसकी एग्रीगेशन, डाटा को समराइज़ करना. कोई भी टेक्निक यूज़ करके, कुछ भी बैक एंड पे टर्मिनोलॉजी यूज़ करके, कोई कोडिंग टेक्निक यूज़ करके हम क्या करते हैं? डाटा को एनालाइज कर रहे हैं, डाटा की एग्रीगेशन कर रहे हैं, डाटा को सॉर्ट कर रहे हैं. ठीक है, तो इस बिहाफ पर हम क्या करते हैं? हम एक यूज़फुल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाती है. अब डाटा मल्टीपल टाइप्स का हो सकता है. लाइक मशीन लर्निंग में आपने देख चुके हैं कि सुपरवाइज और अनसुपरवाइज लर्निंग होती है. सुपरवाइज लर्निंग में क्या होता है? लेबल डाटा प्रोवाइड किया जाता है, वो डाटा जो ऑलरेडी यूज़फुल है. और अनसुपरवाइज लर्निंग में क्या है? एक अनलेबल डाटा प्रोवाइड किया जाता है, उसके ऊपर कुछ टेक्निक्स यूज़ करके उसको दोबारा यूज़फुल बनाया जाता है. डाटा को एफिशिएंट मैनर में यूज़ करना, उनसे इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट करना, उसको डाटा को एनालाइज करना, उसके ऊपर कौन से मेथड्स अप्लाई हो सकते हैं, ये A to Z सब क्या होता है? डाटा प्रोसेसिंग टेक्निक्स में आ जाता है, या फिर डाटा प्रोसेसिंग सिस्टम से हम कहते हैं. इसी तरह इंफॉर्मेशन सिस्टम है. अब इंफॉर्मेशन सिस्टम आप सब जानते हैं कि इंफॉर्मेशन सिस्टम कोई ना कोई सॉफ्टवेयर, कोई ना कोई ऐसा पर्टिकुलर प्रोग्राम, एप्लीकेशन होगी जो इन सब चीज़ों को मैनेज कर सकती है, इन सब चीज़ों को एक सिंगल प्लेटफॉर्म के ऊपर मैनेज कर सकती है. DPS की बात करें, डाटा प्रोसेसिंग सिस्टम की बात करें, अगर हमारे पास मल्टीपल डिपार्टमेंट्स हैं, फॉर एग्जांपल फाइनेंशियल डिपार्टमेंट है, एक डिपार्टमेंट है वो एम्प्लॉयज़ का रिकॉर्ड मैनेज कर रही है, एक डिपार्टमेंट है कि फाइनेंस का जो जितना भी डाटा है वो मैनेज किया जा रहा है, एंड सो ऑन. इसी तरह डिफरेंट डिपार्टमेंट्स पे कम्युनिकेशन हो रही है, डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे कम्युनिकेशन हो रही है. तो उनमें क्या होगा कि हर डाटा का जो रिक्वायर्ड डाटा, उसका एक अलग डाटाबेस बनाया जाता है. लेकिन इंफॉर्मेशन सिस्टम में, MIS में क्या होता है कि इंटीग्रेटेड डाटा होता है, कि एक सिंगल डाटाबेस डिज़ाइन किया गया है जो इन सब चीज़ों को एक सिंगल प्लेटफॉर्म के ऊपर
کیا کر رہا ہے؟ ڈیل کر رہا ہے. آپ کا کورس کمپلیٹ اسی بیس کے اوپر اپلائی ہو رہا ہے, اسی بیس کے اوپر رن ہوگا کہ کس طرح اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم نے ڈیٹا پروسیسنگ ٹیکنیکس اپلائی کرنی ہے, کس طرح ہم نے اس ڈیٹا کو کس طرح یوزفل بنانا ہے. بہت زیادہ ٹیکنیکس یوز ہوتی ہیں. ڈیٹا مائننگ کی ایک ٹریڈیشنل جو ٹیکنیک کہتے ہیں یا پھر ٹریڈیشنل ایک فریم ورک بنتا ہے, اسے ہم کہتے ہیں KDD, نالج ڈیٹا ڈسکوری. اس میں کیا کرتے ہیں ہم, ایک ان لیبل ڈیٹا, ایک ان اتھرائزڈ ڈیٹا جو کہ ڈیٹا بیس سے گیدر کیا جاتا ہے. ڈیٹا بیس سے گیدر کرنے کے بعد اس کے اوپر کوئی نہ کوئی ٹیکنیک اپلائی کی جاتی ہے. اس ٹیکنیک اپلائی کرنے کے بعد ڈیٹا کو کلین کیا جاتا ہے کہ کون سا ڈیٹا یوزفل ہو سکتا ہے. اس کی کلیننگ کے بعد پھر اس کے اوپر کچھ پیٹرنس اپلائی کیے جاتے ہیں, کچھ الگوریزمس اپلائی کیے جاتے ہیں جو کہ اس کو پیٹرن میں کنورٹ کر دیتے ہیں. ڈیٹا کی کیٹیگرائزیشن ہو رہی ہے, ڈیٹا کو کسی نہ کسی کیٹیگری میں ڈال دیا جاتا ہے. ڈیٹا کو کیٹیگری میں ڈالنے کے بعد اس کے اوپر دوبارہ ایک الگوریدم یا پھر کوڈنگ ٹیکنیک اپلائی ہوتی ہیں جو کہ ریکوائرڈ ڈیٹا کو آگے پرووائڈ کرواتے ہیں. سیم ایز اٹ از, اسی طرح ہمارے پاس انفارمیشن سسٹم اور ڈیٹا پروسیسنگ کے اندر یہی ٹیکنیکس اپلائی ہوتی ہیں, یہی میتھڈس اپلائی ہوتی ہیں. سوری, اس کی ایگزامپل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس سیلز کے سسٹم ہیں, ہمارے پاس فائنینشیل کے سسٹمز ہیں. آپ شاپنگ مال میں جاتے ہیں, کیا کرتے ہیں کہ آپ نے کوئی چیز دیکھی ہے, جیسے آپ شاپنگ کرنے گئے ہیں تو آپ نے کوئی چیز پرچیز کی ہے. پرچیز کرنے کے بعد آپ کیا کرتے ہیں, کیش کاؤنٹر پہ جاتے ہیں اور وہ کیش اس کو پرووائڈ کرتے ہیں, وہ چیز پرچیز کرتے ہیں. آپ کے اس سے ریلیٹڈ انفارمیشن, انٹرنل انفارمیشن اینڈ ایکسٹرنل انفارمیشن A to Z کیش کاؤنٹر کے اوپر جو بھی کیش کاؤنٹر مینیجر ہوگا وہ کیا کرے گا, ان چیزوں کو مینیج کر رہا ہوگا کسی نہ کسی سافٹ ویئر کے ذریعے. اب آپ جو چیز پے کر رہے ہیں, جو چیز آپ نے خریدی ہے, اس چیز کے لیے اگر وہ چیز اویلیبل ہے, ٹھیک ہے, تو وہ کیا کریں گے, آپ اس کو پے کر دیں گے. A to Z انفارمیشن جو بھی ہوگی وہ اس سسٹم کے اندر ریکارڈ ہوگی, انفارمیشن سسٹم کے اندر ریکارڈ ہوگی. اس انفارمیشن سسٹم کے ذریعے دیکھا جائے گا کہ جو آپ پروڈکٹ خرید رہے ہیں, کیا اس پروڈکٹ کی اور کاپیز بھی ہیں, کیا اس پروڈکٹ کے اوپر کوئی سیل ہے, کیا اس پروڈکٹ کو مطلب کہ مارکیٹ کے اندر اس قابل رکھا گیا ہے کہ وہ کلائنٹ کو دی جا سکے. تو یہ کمپلیٹ جو ڈیسیجن میک سسٹم ہے یہ ہمارا کیا کرتا ہے, مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم کر رہا ہے. اور ڈیٹا کو کلیکٹ کرنا, ڈیٹا کو انالائز کرنا, ڈیٹا کو مینپولیٹ کرنا, یہ ڈیٹا پروسیسنگ ٹیکنیکس کے اندر آ جاتا ہے. ملٹیپل سینیریوز اس کے اندر رن ہو رہے ہیں, ملٹیپل ٹیکنیکس اس کے اندر رن ہوتی ہیں. وہ انشاءاللہ تعالی ہم اپنے آنے والے لیکچرز کے اندر دیکھیں گے. یہ صرف انٹروڈکٹیو پارٹ تھا صرف ہمارا اس سبجیکٹ سے ریلیٹڈ, کہ اس سبجیکٹ سے ریلیٹڈ ہم نے کیا چیزیں ڈسکس کرنی ہے. آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالی ہم اس کو اور بھی ڈیپتھ میں دیکھیں گے اور دیکھیں گے کہ کس طرح ڈیٹا پروسیسنگ کی جا رہی ہے, کس طرح انفارمیشن سسٹم کو ڈیزائن کیا جا رہا ہے. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.